होंगे। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, खुश हैं? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। और उम्मीद है कि आप बिल्कुल खुश होंगे। मौसम बदल गया है, चाहे हम आपको पेश कर रहे हैं, और ये दिखाने का मकसद होता है चाहे आपको पेश करना। तो अब मुझे काफ़ी दोस्त कह रहे हैं कि सर जी असी ताड़ कोल चाह ज़रूर पीनी है। मैं आखा जी इंशाल्लाह मैं आपको पिलाऊंगा, ठीक है। ये देखें, कप भी, मगा भी येलो है और मेरी शर्ट भी येलो है, ठीक। वो बहुत अच्छी चाय है सर, आज रियली बहुत अच्छी चाय है। बनाई किसने है? मैंने नहीं बनाई इसलिए डबल तारीफ बन रही है ना, मैंने नहीं बनाई। चाय बहुत अच्छी है वाकई। पहला सिप ही जो है ना वो बहुत मज़े की है। अच्छा, और मेरे दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? हमने तो ऑरेंज ट्रेन की बड़ी सैर की है, बहुत मज़ा आया है। और पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से भी हमने सैर करवाई है। आप भी जब कहेंगे आपको इंशाल्लाह सैर करवाएंगे, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। मैंने जो सॉरी जी मैंने जो मलेशिया, तुर्की और दुबई में और इधर उधर देखी है ना, उनसे ज़्यादा मॉडर्न है ये नया टच है, इसमें डबल जंगला लगा हुआ है। एक तो आप देखते हैं ना कि जो ही वो ऑरेंज ट्रेन आती है तो उसके दरवाजे खुलते हैं फिर बंद हो जाते हैं। उसके दरवाज़ों के साथ ही 1 फुट और फासले से बाहर के जंगले भी हैं, वो भी इसी तरह दरवाज़ों के साथ ही अटैच हैं खुलते हैं और बंद हो जाते हैं। तो डबल सेफ्टी है, डबल सेफ्टी है। तो बहुत मज़ा आया, हम सबको मज़ा आया। उधर हमने लोगों के इंटरव्यू किए, उन्होंने कहा यार पाकिस्तान वाकई जो है ना तरक्की की तरफ ये चला है। तो हमें बहुत खुशी हो रही है कि जनाब हम पाकिस्तान में इतना साफ़ सुथरा सफ़र, अभी तो इन्होंने 40 रुपये उसका टिकट रखा है, और शहबाज शरीफ का तो ऐलान था कि वो 20 रुपये रखना चाह रहे थे। तो इसमें दोस्तों बड़ी अच्छी बात है, मैंने ना इनको वो मशवरा दे रहा हूँ कि जितने ये, चूँकि ये सारी ऑरेंज ट्रेन जो है ना ऊपर ऊपर से चलती है, 1-2 जगह नीचे है, बाकी ऊपर है। पिलर बने हुए हैं, पिलर के ऊपर एडवर्टाइजमेंट जो है ना ये बोर्ड बना दें, और इनको करोड़ों रुपए की वहाँ से बचत होगी। फिर जो मैंने तुर्की में और मलेशिया में देखा है, ट्रेन के अंदर हर बोगी में जो है ना वो टीवी चल रहे हैं, और जिसके ऊपर ऐड हैं कंपनियों के, क्योंकि 15-20 लाख रोज़ाना बंदे इसके ऊपर सफ़र करेंगे। तो वो ऐड उनके चलें, और वो इधर कंपनियां बहुत खूबसूरती से आपको ऐड देंगी। ये मोबाइल कंपनियां, ये ड्रिंक्स की कंपनियां, पेप्सी, कोका कोला, फलाना कोला, ये सारे जो है ना ये काफ़ी ऐड देंगे। और इससे मैं ये समझता हूँ मैंने जो कैलकुलेशन अपने तौर पे की है कि सब्सिडी ख़त्म हो जाएगी। तो जब सब्सिडी ख़त्म हो जाएगी तो ये ट्रैवल और सस्ता हो जाएगा। इसलिए मैंने पहली दफ़ा, आपको भी इत्तेफाक हुआ होगा, मलेशिया में जो मैंने देखा है ना, पहली मैंने देखा है कि ये पूरे शहर में वो बस चलती है, मेट्रो टाइप है, वो फ्री है। फ्री आपने कहीं भी नहीं सुनी होगी। आप इस वक्त दुबई में और अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, हर जगह से मेरी वीडियो आप देख रहे हैं, आपने फ्री नहीं सुना होगा कि कहीं भी फ्री सफ़र है। तो वो मलेशिया में फ्री सफ़र था। अच्छा जी, और मेरे भाइयों दोस्तों, आप उम्मीद है खैरियत से होंगे। चाय पिए, आप भी मेरे साथ पिए, चाय बनाएं। अगर आपको बेगम बना के देती है तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं तो जाएं खुद उठें और जाके बना लें। चाय कौन सी बनानी मुश्किल है। आपको पता है ना चाय कैसे बनती है? वो एक गाना बना हुआ है एक लाहौर वाले एक फ़नकार का,
کہ پہلے پانی پکدا پھر پتی پکدی تے پتی دے وچ آندا ہے دودھ تے بن جاندی ہے چاہ۔ وہ گانا ہے پورا، بڑا مزے کا گانا ہے۔ آپ وہ گوگل پہ یا یوٹیوب پہ دیکھیں نا تو وہ چائے بنانے کا طریقہ وہ بتاتا ہے کہ پہلے پانی پکدا پھر پتی پکدی، پک پک کے ہوندی ہے سیاہ تے وچ پائیے دودھ تے بن جاندی ہے چاہ۔ یہ گانا ہے اس کا بڑا مزے کا۔ تو آپ بھی جناب اپنی کوئی اگر بیگم نہیں بنا کے دے رہی یا آپ کی کوئی ان بن ہوئی ہے یا کچھ نہیں، تو میری طرف سیلف میڈ ہو جائیں نا، جائیں سیدھا آگ جلائیں اور پانی رکھ دیں، آدھا کپ پانی کا اور آدھا دودھ، تو چائے تیار، ایک چمچ پتی کا ڈال دیں۔ اتنے ہلکی پھلکی موسیقی تو سب کو آنی چاہیے نا، جیسے میں انڈا ونڈا بنا لیتا ہوں، اور یہ تو سب کو آنی چاہیے نا یار، سب کو آنی چاہیے، اے کوئی تھلے لگن والی گل نہیں ہوتی، سب کو آنی چاہیے۔ باقی یہ کہ اس دفعہ لانگ ویکنڈ آ رہا ہے ادھر پاکستان میں، کل جمعرات ہے، کل تو ورکنگ ڈے ہے، میرے بھی کیس لگے ہوئے ہیں ہائی کورٹ میں، تو 2 کیس بلکہ لگے ہوئے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ پھر لیکن جمعہ ہفتہ اتوار یہ 3 دن کا لانگ ویکنڈ ہے، لانگ ویکنڈ ہے، تو اس کے اوپر ہم کہیں باہر تو ادھر ادھر جا نہیں سکتے، ہاں گھر میں اپنے کام شام کریں گے، گھر میں رہیں گے، آپ کے ساتھ ویڈیو وغیرہ شیئر کریں گے اور آپ کے ساتھ گپ شپ لگائیں گے۔ آپ کو ایک آدھ سیر بھی کرانی ہوتی ہے تاکہ آپ کو بھی عادت پڑے کہ یار سیر بھی کبھی کبھی کرنی چاہیے۔ میں ابھی میں یہ دیکھیں اس وقت لیٹ ہو گیا تھا آج میں، تو ابھی میں پورے پارک کے، چھوٹا سا پارک ہے اس کے میں 7 چکر لگا کے آ رہا ہوں۔ کوئی تھکا ہوا لگ رہا ہوں آپ کو؟ یہ دیکھو لگ رہا ہوں، نہیں نہ لگ رہا، تو کوئی تھکاوٹ بھی نہیں ہے، تو آپ واک کی عادت ضرور ڈالیں، یہ بہت اچھی ہے۔ اس میں آپ کو نا یہ زندگی موت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، ہم مسلمان سارے کہتے ہیں، لیکن کوالٹی آف لائف، یعنی کہ آپ جب سیر کر کے آتے ہیں پھر آدھا گھنٹہ ریسٹ کر لیں یا نہا لیں یا کچھ، آپ فریش ہو جاتے ہیں، اور آپ کی یہ چھوٹی موٹی شوگر بی پی وغیرہ یہ سب کا علاج واک میں ہے۔ ڈاکٹر حکیم صاحب یہی کہتے ہیں کہ جو 50% بیماریاں ہیں وہ جو آپ ہلکی ہلکی تیز واک کرتے ہیں نا اس سے وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اپنی زندگی کو آسان کریں اور اپنی لائف کو آسان کریں، تو آپ انشاءاللہ زندگی کو انجوائے کریں گے، اور اپنا خیال بھی کریں اور دوسروں کا بھی کریں، ٹھیک ہے؟ یہ بڑی ضروری ہے، دوسروں کا کریں اور صفائی کا خاص خیال کریں۔ صرف اپنے طور پہ یقین کریں، ادھر میں 100 سویپر لگا دوں نا، اگر میرے اندر صفائی کا جذبہ نہیں ہے، یہ آج کا پیغام سمجھ لیں، چائے والی ویڈیو کا جو آخری پیغام ہے کہ صفائی کا خیال رکھیں، یعنی کہ 100 سویپر بھی ہوں وہ صفائی کر کے چلے جائیں، لیکن میری عادت ہو میں ایسے کاغذ مروڑ کے سڑک پہ، وہ جناب کوئی چیز کھا کے سڑک پہ، تو یہ صفائی نہیں رہ سکتی اس طرح۔ باہر کے ملکوں میں آپ صفائی دیکھتے ہیں نا، تو وہ ایک دفعہ صفائی کرتے ہیں تو پھر سارا دن صفائی ہوتی ہے، کوئی گند نہیں پھینکتا، ایون سگریٹ کے ٹکڑے بھی نہیں پھینکنے چاہیے، جو باہر میں نے دیکھا ہے وہ بھی لوگ پھینکتے ہیں، یہ بھی نہیں ہونے چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پھر اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ ہلکا سا ڈکار آ گیا ہے جس کے لیے میں معافی مانگتا ہوں، لیکن یہ لا آف نیچر ہے۔ خدا حافظ۔